अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जनाब, इससे पहले कि मैं पहली खबर शेयर करूँ, सबसे पहले एक खुशखबरी शेयर कर लेती हूँ जी। मरियम नवाज़ ने भी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने एक बारी फिर शेर का नारा लगाया और शेखुपुरा में पीपी 139 के जो ज़िमनी इलेक्शंस हो रहे थे, उसमें दरअसल नून लीग ने मैदान जो है वो मार लिया है। तो उनको बहुत ज़्यादा जो है वो कामयाबी जो है वो मुबारक हो। अच्छा जी, अब हम चलते हैं जी अपनी पहली खबर की तरफ। तो पहली खबर जो है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ जनाब के बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा की अलीमा खान के साथ अडयाला जेल के कमरे के अंदर शदीद तकरार हुई है, बदतमीज़ी हुई है, एक दूसरे के साथ बातचीत हुई है। अच्छा, आपको मैं पहले ही बता चुकी थी कि पीटीआई जो है वो मुख्तलिफ टुकड़ों में तकसीम हो चुकी हुई है। आपको मैंने ये भी बताया था कि गंडापुर और बुशरा बीबी जब डी चौक की तरफ जा रहे थे, उस वक्त बुशरा बीबी और गंडापुर के दरमियान जो है वो काफ़ी सख्त जुमलों का तबादला हुआ था। हालाँकि ये बात अलग है कि जब बुशरा बीबी भागी थीं, तो भागने के लिए उनको गंडापुर की गाड़ी का सहारा चाहिए था, तो वो गंडापुर की गाड़ी में सवार होकर चली गई थीं। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि अभी 2-3 दिन पहले अलीमा खान जो हैं, उन्होंने उनसे जब ये सवाल पूछा गया कि बुशरा बीबी जो हैं, वो खान साहब के बाद पीटीआई को सँभाल रही हैं, तो अलीमा खान ने इस बात का बहुत गुस्सा किया। उन्होंने कहा, हमारा लीडर सिर्फ़ एक है और वो इमरान खान है। यानी कि बुशरा बीबी से उनको तकलीफ़ हो रही थी कि उनको आप लीडर क्यों कह रहे हैं? क्योंकि असल में अलीमा खान जो हैं, वो पार्टी को सँभालना चाहती हैं। दूसरी तरफ हसन जो हैं, जो खान साहब के भांजे हैं, वो उसकी वालदा और वो पार्टी को सँभालना चाहते हैं। तीसरी तरफ बुशरा बीबी जो है वो पार्टी को देख रहे हैं, यानी सँभालने के ख्वाब देख रही हैं। चौथी तरफ खान साहब की पार्टी के ऊपर जो है वो तमाम वुकला काबिज़ हैं। हर वकील की अपनी-अपनी जो है वो मंतक है और हर कोई कह रहा है कि हमारी कोशिशों की वजह से खान साहब जो है वो अभी तक जेल के अंदर हैं। अब ऐसे में बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा की जो अलीमा खान से अडयाला जेल के बाहर तकरार हुई है, उसकी तफसीलात आपके सामने रख देती हूँ। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान और बैरिस्टर सलमान अकरम राजा की इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान से अडयाला जेल के कमरे के बाहर शदीद तकरार हुई। तोशाखाना 2 केस जो है उसकी समाअत हो रही थी। अलीमा खान जो है वो बैरिस्टर गौहर सलमान अकरम राजा के साथ जो हैं वो कमरा अदालत के अंदर बातचीत के दौरान एक दूसरे से इतनी तल्ख हो गए कि लोगों ने उनकी आवाज़ें जो हैं वो बंद करवाईं कि बहुत ऊंची-ऊंची बोल रहे थे। अलीमा खान बैरिस्टर गौहर को आड़े हाथों लेती रहीं और लगातार बैरिस्टर गौहर को जो है वो खरी-खोटी सुनाती रहीं। इससे पहले आपको याद होगा कि बैरिस्टर गौहर के बारे में इमरान खान साहब ने जेल में उनको गधा तक कह दिया था। जनाब जी, अलीमा खान बैरिस्टर गौहर को जब आड़े हाथों लेती रहीं, तो दोनों के दरमियान तकरार इस हद तक बढ़ गई कि मामला जो है वो डी चौक एहतजाज में शहादतों की मुतज़ाद तादाद के ऊपर जा निकला। क्योंकि आपको पता है कि अभी तक पीटीआई का जो लीडर भी सामने आ रहा है, वो अपनी मर्जी की तादाद बता रहा है कि डी चौक में हमारे इतने लोग जो हैं वो शहीद हो गए। कोई कह रहा है सैकड़ों, कोई कह रहा है हज़ारों, कोई कह रहा है हज़ारों, कोई कह रहा है चंद सौ। और आपको पता है कि बैरिस्टर गौहर ने कहा था कि जो कोई शहादतों की इस तरह की बात कर रहा है, वो हम में से नहीं है। इसीलिए इनके जो है आपस में मसले हुए और ख़ास तौर पे बैरिस्टर गौहर ने तो यहाँ तक भी कहा था कि हमारे पास जो तफ़सीलात आ रही हैं वो सिर्फ 12 लोगों की है। 12 लोग भी कोई नहीं है, उन्होंने अपनी इज़्ज़त रखने के लिए कहा था। अलीमा खान ने बैरिस्टर गौहर से ये पूछा कि आपने जो 12 शहादतों की बात की थी, वो क्यों की थी बताएँ? बैरिस्टर गौहर 12 शहादतों के अदाद-ओ-शुमार पर डटे रहे। वो कहने लगे कि जी मैं तो 12 से ज़्यादा नहीं बता सकता। आपने जितने बताए ना हज़ारों, लाखों, सैकड़ों, मैं तो ये झूठ नहीं बोल सकता। बैरिस्टर गौहर ने अलीमा खान से कहा कि हमारे पास जो तफ़सीलात हैं, इसमें बगैर तस्दीक के कैसे हम इज़ाफ़ा कर सकते हैं? आप बताएँ, हम झूठ कैसे बोलें? हमसे पूछा जाता है कि बताएँ जी, अच्छा इतने लोग मरे हैं, कहाँ हैं उनके जनाज़े? कहाँ हैं उनकी कब्रें? किस अस्पताल से वो मर के बाहर निकले हैं? अल्लाह माफ़ करे, सब पाकिस्तानी हैं। बात ये है कि आपने जब किसी पे इल्ज़ाम लगाना हो, आप कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन जब आपने उसको साबित करना हो, तो फिर आपको साबित करना पड़ता है। अलीमा खान ने बैरिस्टर गौहर से सवाल पूछा कि आपको मालूम है कि हमारे कितने लोग लापता हैं? बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हमने टीमें तश्कील दी हुई हैं जो ऑलरेडी इसके ऊपर काम कर रही हैं। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा तकरार के दौरान जो है बैरिस्टर गौहर की हिमायत करते रहे। उन्होंने कहा कि पार्टी की तमाम तर तफसीलात इकट्ठी करने में वक्त लगेगा। यकीन करें कि इस मामले को पार्टी ऐसे ही नहीं जाने देगी। बैरिस्टर गौहर ने गैर मुसद्दिका शहादतों की तादाद के ऊपर अफसोस का इजहार किया और कहा कि मेरे पास तो 12 का ही मतलब फिगर आया हुआ है, इससे ज़्यादा तो मैं लंबा झूठ नहीं बोल सकता। कैसे कह दूं कि सैकड़ों लोग जो हैं वो शहीद हो गए हैं? अलीमा खान ने पूछा, आप ये बताएं कि आप किस किस शहीद और जख्मी के घर गए हैं? और बैरिस्टर गौहर ने कहा कि ये सलमान अकरम राजा से पूछें जो कारकुन कंटेनर से गिरा, उसके घर गए जो गिरा था। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने गुफ्तगू में मुदाखलत करते हुए कहा कि जो कारकुनान अदालतों में पेश हो रहे हैं, खुदा के लिए उनको लापता मत कहें। क्योंकि बुशरा बीबी और
علیمہ خان اور یہ سب لوگ کیا کر رہے ہیں کہ ہر ایک کو تو انہوں نے مار دیا ہے. اب جو عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں ان کو یہ لاپتہ بتا رہے ہیں, تو پھر جو پیش ہو رہے ہیں وہ روحیں آ کر پیش ہو رہی ہیں یا کون پیش ہو رہا ہے, اس کا فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. میں چلتی ہوں جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر بڑی دلچسپ ہے. وہ اس طرح سے, آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی 2 دن پہلے اپنے ولاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گنڈا پور کی آڈیو کال لیک ہوئی تھی, جسے کچھ لوگ فیک کہہ رہے تھے, لیکن بعد میں یہ بات سامنے آئی کہ وہ کال بالکل صحیح تھی. گنڈا پور جو تھے وہ اس کال کے اندر ایک پی ٹی آئی کے کارکن کے ساتھ بات کر رہے تھے اور اس کو گالیاں دے رہے تھے, اور گالیاں کس کا نام لے کر دے رہے تھے؟ وہ گالیاں دے رہے تھے عمران ریاض خان کو. اور عمران ریاض خان کے بارے میں وہ بہت ہی غلاظت بھری زبان استعمال کر رہے تھے, اور ان کے اوپر کچھ اللیجڈ یعنی الزامات بھی لگا رہے تھے. اور ان کا خدا نخواستہ یہ کہنا تھا کہ اپنے وقت میں پہلے یعنی گنڈا پور کہتے کہ اس کو میں نے ہی پالا ہے, اور مجھے ہی آج وہ آنکھیں دکھاتا ہے, اور ہم پہ ہی وہ آواز اٹھاتا ہے, اور ہمارے بارے میں, کیونکہ عمران ریاض خان نے جو ہے وہ تنقید کی تھی گنڈا پور پہ کہ وہ جس طرح سے ڈی چوک سے بھاگے تھے. اب ایسے میں گنڈا پور نے ان کے بارے میں بہت گندی گندی گالیاں بھی دی تھیں. اب لوگ جو ہیں وہ کافی دنوں سے ٹویٹر کے اوپر یہ ٹرینڈ بنا کے بیٹھے ہوئے تھے اور ان کو شرم دلا رہے تھے کہ آپ کو اتنی گالیاں پڑی ہیں تو آپ اس کے اوپر ابھی تک اپنا رد عمل کیوں نہیں دے رہے. تو اب فائنلی جو ہے عمران ریاض خان نے اس کے اوپر اپنا رد عمل دے دیا ہے. کوئی صحافی ہیں یا یوٹیوبرز ہیں, انہوں نے ان کو کال کیا اور ان سے ان کا موقف جانا, اور اس پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کیا رد عمل دے سکتا ہوں, مجھے تو گالیاں پڑتی رہیں. کیا کہا انہوں نے, ہیو اے لک. دیکھیں, یہ زبان بڑی گھٹیا تھی اور بڑی غلیظ زبان تھی. میں یہ توقع نہیں کر رہا تھا, اور میں نے کبھی بھی ایسی زبان اپنی زندگی میں نہ استعمال کی, نہ کسی کو اپنے خلاف استعمال کرنے دی ہے. اس سوال کا جواب تو علی امین گنڈا پور کو دینا پڑے گا کہ انہوں نے ایسی گھٹیا زبان استعمال کیوں کی اور اس کی وجہ کیا ہے. کیونکہ انہوں نے استعمال کی ہے تو یہ سوال ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ آپ اس کا ریزن دیں. وہ اگر کوئی ریزن دے تو میں اس کا جواب دوں نا. وہ تو دھڑا دھڑ گالیاں اور کچھ بھی نہیں ہے اس میں. اچھا, جیسا کہ میں نے پچھلے ولاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان کے اوپر جی ایچ کیو حملہ کیس میں جو ہے وہ فرد جرم عائد ہوئی ہے, نہ صرف ان کے اوپر بلکہ 143 لوگوں کے اوپر, جس میں سے 23 جو ہیں وہ اشتہاری ہوئے تھے. اب ایک اور خبر یہ ہے کہ جناح ہاؤس جو حملہ کیس ہوا تھا اس میں عالیہ حمزہ سمیت 6 ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ جو ہیں وہ جاری ہو گئے ہیں. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں جی منظر علی گل, انہوں نے کوٹ لکھپت جیل میں جناح ہاؤس حملہ کیس جو ہے اس کی سماعت کی. اس کے دوران عدالت نے تحریک انصاف کے رہنما عالیہ حمزہ سمیت 6 ملزمان جو ہیں ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. عدالت نے جیل ٹرائل کے لیے پیش نہ ہونے پر ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے. اس میں عالیہ حمزہ ہیں, فرحان بخاری ہیں, عاطف منیر ہیں, صغیر کمال ہیں, عباس علی ہیں اور عمران شامل ہیں. مزید آپ کو بتا دوں کہ ملزمان کو 19 دسمبر کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم بھی جو ہے وہ دے دیا گیا ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ آج جب کہیں گے کہ اتنی بری بری خبریں زنیرہ ہمیں سنا رہی ہے تو کوئی اچھی اور خوشخبری والی بات بھی بتا دو. تو خوشخبری کی بات جناب یہ ہے کہ پچھلے 5 مہینے میں 6 مرتبہ ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف کی سعودی پرنس کے ساتھ. سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے جو برادرانہ تعلقات تھے وہ مزید سے مزید بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اس سے بھی بڑی خوشخبری یہ ہے کہ انہوں نے جو $2 ارب کی ہمارے ساتھ سرمایہ کاری کی بات کی تھی وہ اس کو آگے لے کر چل رہے ہیں. کئی منصوبے اب تک پاکستان کے اندر وہ لانچ کر چکے ہیں. ایسے میں اب ایک اور خوشخبری یہ ہے کہ سعودی ڈیولپمنٹ فنڈ جو تھا انہوں نے پاکستان کے لیے $3 ارب ڈپازٹ کرائے ہوئے تھے تاکہ پاکستان خدا نخواستہ ڈیفالٹ نہ کرے. فائنلی انہوں نے پاکستان کو, کیونکہ پاکستان نے اب وہ قسط ان کو واپس کرنی تھی, لیکن سعودی عرب نے خوشی کی خبر یہ ہے کہ پاکستان کو دیوالیہ پن سے بچانے کے لیے وہ $3 ارب کی جو ڈپازٹ کرائی تھی اس میں 1 سال کی توسیع کر دی ہے. یعنی 1 سال کی پاکستان کو مزید مہلت دے دی ہے. اسٹیٹ بینک نے جو ابھی تک تفصیلات دی ہیں اس کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا ہے کہ 2021 میں حاصل شدہ $3 ارب ڈپازٹ کی تیسری بار توسیع جو ہے وہ دراصل سعودی عرب کے ساتھ دوستانہ تعلقات کا مظہر ہے. اب سعودی عرب کا آپ وتیرہ دیکھ لیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ کیسے چل رہے ہیں, اور دوسری طرف بشرا بی بی نے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کو سبوتاج کرنے کے لیے کچھ دن پہلے کتنی گندی اور بھونڈی سٹیٹمنٹ دی تھی جس میں وہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کو شدید خراب کرنے پہ تلی ہوئی تھیں, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ سعودی عرب نے تو کہا تھا کہ ہم تو شریعت ختم کرنے جا رہے ہیں سعودی عرب کے اندر, اور یہ خان تم یہاں سے کہاں سے اٹھا کر لے آئے ہو. یاد ہے نا آپ کو وہ سٹیٹمنٹ؟ تو اب آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ بشرا بی بی نے سعودی عرب کے بارے میں ایسی سٹیٹمنٹ کیوں دی ہے, کیونکہ اس وقت پاکستان کو دیوالیہ پن سے بچانے کے لیے سعودی عرب ہی سب سے آگے بڑھ کے پاکستان کی مدد کر رہا ہے. دوسرے نمبر پہ چائنا, اور چائنا کے بارے میں بھی آپ لوگ جانتے ہیں کہ خان صاحب نے کس طرح سے سی پیک بند کروایا. تو میرے خیال سے اگر کوئی محب وطن ہوگا, پاکستان سے پیار کرتا ہوگا, تو اسے سب کہانی سمجھ میں آ گئی ہوگی.
बहरहाल ये था आज का वीडियो। बारी है जी आप लोगों की, आई कमेंट सेक्शन में और बताइए कि आप इस बारे में क्या सोचते समझते हैं। जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तज्ज़िये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के पान।